अस्सलाम वालेकुम। राजा रईस मेरा नाम है, रईस वेलफेयर फाउंडेशन का मैं ख़ुद चेयरमैन हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हेड ऑफिस जो है जो रईस वेलफेयर फाउंडेशन का है वो रावलपिंडी में है। तो आज ये ज़ैद ख़ान साहब का इनका बड़ा शुक्रिया मैं अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझे इस इलाके का बताया। ये स्वाबी में, डिस्ट्रिक्ट स्वाबी में आता है, बोको नाम है इस गांव का। यहाँ पे एक बच्चे और बच्चियों का मदरसा है, बच्चियों का भी है। तो तकरीबन ये मैक्सिमम 200 तक फिगर था तकरीबन। तो मैं आज यहाँ पे हम स्वेटर और जैकेट्स का मैं पैकेज लेके आया हूँ। तो इंशाल्लाह बफज़ल खुदा ये जो हम लेके आए थे पैकेज, ये तकरीबन तकसीम मैंने कर दी है। तो अभी जाना है बच्चियों के मदरसे में, तो वहाँ पे भी तकरीबन 100-120 हैं बच्चियाँ। तो यहाँ पे मैं आया हूँ। पहले तो मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ जो यहाँ के मुतमिम साहब हैं, उनके अलावा जो भी उलमाए कराम यहाँ पे जो उस्ताद पढ़ाते हैं उनका भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने, खान बहादुर साहब, उन्होंने बहुत तावन किया है हमारे साथ। तो भाइयों बात यह है कि ये मैं बस एक मैसेज देना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैंने काफ़ी बच्चों के हालात ख़राब देखें। सबसे ज़्यादा जो मसला है देखें, जिससे इंसान ज़िंदा रहता है वो खुराक होती है, जिससे इंसान ज़िंदा रहता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसला है खुराक का। तो अल्लाह ताला मेहरबानी करे, नेक्स्ट टाइम में भी इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, क्योंकि ये मैंने वेलफेयर जो बनाई है इसी मकसद के लिए बनाई है। तो इसका मकसद ही यही है कि मैं अपनी ज़ात तक तो पहले मैं वेलफेयर के काम करता रहा, लेकिन अब अगर ये रजिस्ट्रेशन करा के बड़े लेवल पे हम कर रहे हैं, इसका मकसद ही यही है कि हम तो कर रहे हैं भाइयों, हम तो, हमारे साथ अगर कोई नहीं भी तावन करेगा, मैं मुझसे जो हो सका मैं करता रहूँगा। लेकिन तमाम लोगों से मेरी अपील है, इस इलाके के जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे पख्तून भाई हैं दुबई में, मुख्तलिफ ममालिक में, उनके लिए भी एक मैसेज है कि आप अपने अड़ोस पड़ोस, अपने इलाके में अपने कमज़ोर लोगों का आप ख्याल रखें। तो मैं बिलखसूस फिर इस गांव के ये जो गांव है स्वाबी में, बोका गांव, तो मैं इस इलाके के गांव के लोग जो हैं, जो बाहर भी हैं, उनको भी फिर मैं अपील करता हूं कि वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, क्योंकि यहाँ पे खुराक का मसला है और बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। तो हम जब इनके साथ तावन करेंगे, अल्लाह ताला हमारी जान और माल में खैर और बरकत अता फरमाएगा। आज़माइश क्या है कि जब अल्लाह ताला वाफर मिक़दार में रिस्क देते हैं, उसका एक मकसद होता है। तो भाई मैं ख़ुद गुरबत से गुजरा हूँ, तो मेरा एक माइंड सेट है कि बस ज़िंदगी में अल्लाह ताला के साथ एक मैंने अहद किया हुआ है कि ज़िंदगी इंशाल्लाह गरीबों के लिए जो हो सका मैं ज़िंदगी में इंशाल्लाह हेल्प करनी है, मदद करनी है कमज़ोर लोगों की। तो बस यही मिशन लेके चल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह बीच में गवाह है, मैं मस्जिद में खड़ा हूँ, तो ज़ाहिर है ये मैं जो बात कर रहा हूँ तो अल्लाह ताला इसमें, अल्लाह ताला गवाह है कि आज दिन तक किसी बंदे ने मुझे किसी दूसरे मुल्क से या अपने मुल्क से किसी बड़े पैमाने पे आज दिन तक किसी ने डोनेशन नहीं, मेरी मदद नहीं की। इतनी वीडियोज़ वगैरह मैं बनाता हूँ, लेकिन ये वीडियो भी मैं सिर्फ बनाता हूँ लोग इससे सबक हासिल करें, लोग अपने इलाके में करें, हमारे साथ बेशक तावन ना करें। तो वो वेलफेयर अकाउंट न खुलने की वजह से मैंने आज दिन तक कोई बड़े पैमाने पे मदद नहीं की। हाँ, अगर कोई मेरा दोस्त वगैरह कोई 5-10 हज़ार रुपया दे दे वीडियो वगैरह देख के या अपने इलाके का, तो वो एक अलग बात है, लेकिन कोई बड़े पैमाने पे किसी ने डोनेशन नहीं की है। विज़िट मैंने भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तुरखम वाली साइड पे काफ़ी इलाका किया है, लंडी कोतल किया है, उसके अलावा स्वाबी किया है, मर्दान किया है, दीर में किया है, कश्मीर में किया है, पंजाब में किया है। तो इसी तरह अब मनसेरा भी करना है, अडयाला जेल में किया है, वहाँ पे कम से कम 300 से लेकर 400 लोगों तक वहाँ पे भी जैकेट्स वगैरह दी। तो अभी हम इनकी जो ये बनात का बच्चियों का मदरसा है वहाँ पे हम आए, तो काफ़ी जो मालूमात मैंने ली हैं, तो काफ़ी रिक्वायरमेंट्स हैं इनके लिए। ज़ाहिर है हुकूमती सतह पे भी इन्हें सपोर्ट नहीं किया जाता। तो यहाँ पे तकरीबन हम 115 बच्चियों का हम सामान साथ लेके हैं, स्वेटर और जैकेट्स, जो हमारी अपनी मेरी वेलफेयर फाउंडेशन है। ये जो हम काम कर रहे हैं सर्दी के हवाले से, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों में जो कमज़ोर सैड एरिया हैं, मसलन जो पसमंदा इलाके हैं, वहाँ पे हम काम कर रहे हैं कि देखें कि हमारे एक एक बच्चे की जो बिगन उस स्कूल में पढ़ता है
اس کی 20-25 ہزار روپیہ ایک بچے کی فیس ہے مہینے کی. تو یہاں پہ یہ دیکھیں کتنی مشکل سے، یہ اتنی ٹھنڈ ہے یہاں پہ، اتنی سردی ہے کہ میرے پاؤں بھی بالکل یخ ہوئے ہوئے ہیں، ٹھنڈے ہوئے ہیں، اتنی یہاں پہ سردی ہے. لیکن یہ بچیاں دیکھیں اکثریت میں بچیوں نے کسی نے سویٹر بھی نہیں پہنی ہوئی. تو اگر ہم اتنی اپنی انگلش میڈیم اسکولوں میں فیسیں دیتے ہیں تو یہاں کے جو اساتذہ ہیں ان کے حالات یہ ہیں کہ 8-8 ہزار روپیہ مہینے کا ملتا ہے. 8 ہزار روپیہ 10 ہزار روپیہ کیا چیز ہے؟ اس کی بنیادی کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ انہیں اپنے آپ پہ ہم نے ان کو چھوڑا ہوا ہے، ان کا کوئی ذریعہ آمدنی ہوتا نہیں ہے. تو یہ جو بڑے استاد جی ہوتے ہیں یہ بھی یہ کہاں سے لائیں، کیونکہ ان کا اپنا کوئی کاروبار بزنس وغیرہ نہیں ہوتا. تو اس کے علاوہ بھی ان کے لیے بہت مشکلات ہیں، میں وہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا. لیکن یہ ایک میرا میسج آپ بالکل کان کھول کے سن رہے ہیں، اس علاقے کے بھی اور جتنے پاکستان کے یہ تکڑے لوگ ہیں ان سب کے لیے یہ ایک میسج ہے کہ دیکھیں جب تک ہم ایسے لوگوں کو سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر آپ یہ مت سوچیں کہ ہم نماز پڑھ کے جنت میں چلے جائیں گے. جنت میں انسان اس طرح نہیں جا سکتا. جب آپ قربانی نہیں دیتے ہیں تو جتنے بھی ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، مثلا یہ خیبر پختونخوا کے اتنے ہمارے پٹھان بھائی ہیں، یار بھائیو آپ کے لیے یہ ایک میرا میسج ہے، آپ برائے مہربانی محسوس نہ کرنا، یہ بڑے بڑے محلات بنانے چھوڑ دیں. آپ کی ادھر ہی ڈیتھیں ہو جاتی ہیں، یہاں پہ آ کے ادھر سے مردہ خانے میں جمع کروا دیتے ہیں، ادھر آ کے قبر میں ڈال دیتے ہیں. اس پیسے کا کوئی مقصد ہے. لیکن ایک بات یاد رکھنا بھائیو، میں کوئی یہ نہیں کہ میں بہت بڑی ملوں کا مالک ہوں، لیکن میں کلّا ایک علاقے ایک انسان ہوں. میرا ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ پیسہ جو کماتا ہوں یہ مقصد کے لیے کماتا ہوں. تو آپ کے لیے بھی ایک یہی میسج ہے کہ آپ برائے مہربانی یہ جو آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں بھائیو، دنیا والی انویسٹمنٹ کسی کام کی نہیں ہے. سب سے پیاری آپ کی انویسٹمنٹ وہ ہے جو آپ اس طرح کے لوگوں پہ انویسٹ کرتے ہیں. منگا ډېر خوشاله شو چې تاسو زمونږ د علاقې ته راتګ وکړو او زمونږ د ماشومانو سره تعاون وکړو. الله دې تاسو له جزای خیر درکړي او الله دې مزید هم چې کوم دی نو چې هر ځای کې کومې مدارس دي، دیني مدارس، دا زه دا وایم چې لکه د دغه په لحاظ سره د ګورمنټ په اعتبار سره دې سره هېڅ تعاون نه نو عام دغه چې الله چاله استطاعت ورکړی دی او استعداد ورکړی دی هغه خیر خیرات او صدقات زکات ورکوي او په دې دا مدارس چلیږي. نو الله دې تاسو له جزای خیر درکړي. زه ډېر ممنوع او مشکور یم. اصل خبره کومه چې دا وړه کې الله چي الله نه دی سره موږ دا ویلو چې رته تاسو وکئ، خو دی له الله جل شانو زړه کې دا خبره واچوله چیرې دا اهم ضرورت دی بچو او دا چې کوم دی پوره کول غواړي خپل استطاعت مطابق هغه هم کوي او هغه دا وغوښتله چې مزید چې کوم دی او ستاسو لري الله جزای خیر درکړي. د دې پروګرام چې دام سو کوري نو هغه کې د الله شوق او جذبه پیدا کړي. رسوله اسلامی مدارس دي دا د دې سره تعاون هم کوي او دام کوشش وکړي چې په کم معیار چې کم دی، ځکه چې دام د مستقبل الحمدلله دا ماشومان دا یو پیداوار دی د مستقبل. څوک په دې کې چې کم دی نو دغه انجینران به، څوک به ډاکټرانی او انساني همدردي به کوي. نو په کار دا دی چې پوره حمایت کوي د دې بچو.